बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि शाम को फतह करने वाले लश्कर जर्रार के आर्मी चीफ जनाब अबू अल जुलानी जो हैं, उन्होंने शर्मनाक सरेंडर किया है इसराइल के सामने। जी हाँ नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि अमीरुल मुजाहिदीन या अमीर शाम कहूँ या क्या उनका नाम जो है वो लेके मैं उन्हें पुकारूं, जो इस वक्त बहुत बड़ी हाइप क्रिएट की गई थी कि मुजाहिदीन जो हैं वो दाखिल हो गए हैं, अब इसराइल की खैर नहीं, ये नहीं वो नहीं। तो नाज़रीन, अब उसने कहा जी कि हम इसराइल के साथ बिल्कुल भी लड़ाई नहीं करेंगे। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब शाम की 85% जो फौजी ताकत है उसको तबाह बर्बाद कर दिया गया है। इसराइल ने बहुत सारे इलाकों पर कब्जा कर लिया, लेकिन उम्मत मुसलमान की नुमाइंदा जमात OIC खामोश तमाशाई, एक मीटिंग तक कॉल नहीं की। नाज़रीन, इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, अमेरिका ने बागी सरदार को जो है वो उस पर अनायात की बारिश कर दी है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ये रहे मुजाहिदीन जो कि बिना किसी जंग के शाम में तो दाखिल हो गए, कोई रेजिस्टेंस का सामना नहीं करना पड़ा और दमिश्क में पहुंचकर उन्होंने ऐलान किया है कि वो बहुत ज़्यादा थक गए। एक बहुत लंबा अरसा जिहाद में उनका गुजरा है और अभी वो थके हुए हैं, वो मजीद किसी मुहिम जोई में नहीं पड़ना चाहते। अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन आप कि वो जिनको कल यमन ने कहा है कि अगर आप हमला करते हैं इसराइल के ऊपर गजा को आज़ाद करवाने के लिए तो सबसे पहले आपको सपोर्ट करने के लिए यमन खड़ा होगा, यमन अपनी फौज आपकी सपोर्ट के लिए भेजेगा। तो नाज़रीन, उसके बाद क्या हुआ कि अगले दिन जब ऐलान जिहाद करना था तो अबुल जुलानी ने कहा कि हम शाम को अभी फिलहाल किसी किस्म के मजीद कन्फ्लिक्ट में नहीं डालना चाहते, कोई जंग जो है वो शाम के ऊपर मुसल्लत नहीं करना चाहते, इसलिए हम किसी के साथ कोई मामलात ख़राब नहीं करेंगे। कल ही नाज़रीन, बहुत बड़ा इलाका जो है वो इसराइल ने हथिया लिया और एक बहुत लंबा चौड़ा बफर जोन बना दिया, यहाँ तक कि 15 किलोमीटर दूर दमिश्क से उसके टैंक आके खड़े हो गए। और नाज़रीन, जिसने अपने मुजाहिदों को लेके निकलना था और अल्लाह अकबर की तकबीरें बुलंद करनी थी, नाज़रीन वो खामोश तमाशाई बनकर उसने कहा कि अभी हम कोई जंग नहीं करना चाहते, अभी तो जश्न का एहतमाम होना चाहिए, अभी तो हम इस्लाहात नाफिज करेंगे। होना तो ये चाहिए नाज़रीन कि जब आपकी मंजिल जो है वो बहुत लंबी चौड़ी होती है तो एक छोटा सा क़िता अर्ज़ी लेकर आप खुश हो जाएं और कहें जी कि मैं इसी पे इत्तफ़ाक़ करता हूँ, मेरी फौजी ताकत को तोड़ दिया जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त शाम के अंदर जो सूरत हाल है, इसराइली मीडिया इस वक्त ये यरूशलेम पोस्ट ने लिखा है कि तकरीबन 80 से 85% जो शाम की एयर पार है, शाम की फौजी ताकत है, उनके मिसाइल्स हैं, उनके नाज़रीन एसेट्स, जितने भी समुद्री जहाज हैं उनके सारे के सारे तबाह कर दिए गए। और उन्होंने कहा कि अब शाम को हमने अपाहज करके रख दिया है कि अब वो हमारे खिलाफ कभी आवाज़ नहीं उठा सकेगा। और नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये शाम के अंदर ये सारा मामला चल रहा है, लेकिन इस वक्त अफसोसनाक रवैया जो है वो उम्मत मुसलमान का है। खास तौर पे बात करूंगा कि शाम के बेशुमार इलाकों के ऊपर गैर कानूनी कब्जा कर लिया इसराइल ने, अंदर घुसकर उसने हमले किए, बहुत सारे शहरी शहीद हुए हैं और बहुत सारी तंसीबात और इमलाक को नुकसान पहुंचाया। आज़ीन, अंदाज़ा लगाएं, अभी तक 400 अटैक, अभी तक जो दस्तियाब मालूमात हैं, 400 हमले इसराइल ने किए हैं शाम के ऊपर और ये फिजाइया की तारीख के सबसे ज़्यादा अटैक्स हैं। इतने कम वक्त में 72 घंटों के अंदर 400 हमले किए हैं और उसमें तबाह व बर्बाद करके रख दिया तमाम तर मिलिट्री इंस्टॉलेशंस, तमाम तर असलहा डिपो और वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो नाज़रीन उन्होंने बर्बाद कर दी हैं जो कि रेजिस्टेंस के लिए इस्तेमाल हो सकती थी। तो उसके बाद नेतन्याहू ने धमकी दी है, उसने कहा कि शाम के अंदर जो क़यादत है उसको मैं वार्निंग दे दूं कि अगर किसी ने ईरान को यहाँ पे लाने की कोशिश की या फिर किसी ने बशार अल असद के तर्ज अमल पर जो है वो चलने की कोशिश की तो हम जो है वो फिर कोई भी चीज़ आपके हाथ में नहीं रहने देंगे। तो ये नाज़रीन एक बहुत बड़ी धमकी दी गई। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान ये जो सऊदी अरब की सरबराही के अंदर OIC जो कि इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद है, उसकी तंजीम जिसको एक्शन लेना चाहिए था, एक इस्लामी मुल्क के ऊपर हमला किया गया है
جو کہ ممبر ہے اس OIC کا، اور جس کے اوپر غیر قانونی قبضہ کیا گیا، جس کی جغرافیائی سرحدوں کو پامال کیا گیا ہے، اور جس نے عالمی قوانین اور عالمی معاہدوں کو توڑا ہے، اس نے تمام تر جو چیزیں ہیں ان کو سبوتاژ کر کے رکھ دیا، لیکن OIC کی جانب سے کوئی بیان نہیں آیا۔ ناظرین، OIC کا ہنگامی اجلاس نہیں طلب کیا گیا کیونکہ یہ حملہ شام کے اوپر تھا۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جولانی نے کیا کہا؟ جولانی نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے، اسرائیل کے ساتھ ہم کوئی جنگ نہیں لڑنا چاہتے، ہماری جنگ کن کے ساتھ ہے؟ شیعوں کے ساتھ، اور ہماری جنگ ہے ایران کے ساتھ۔ اور یہی وہ ناظرین چیز ہے جو ہم مسلسل آپ سے کہہ رہے تھے کہ یہ جو سانپ ہے یہ پٹاری سے نکلنے والا ہے، یہ خود بتائے گا، یہ خود بولے گا کہ ہماری اسرائیل کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے۔ ناظرین، اندازہ لگائیں کہ آپ اپنے آپ کو مجاہدین کہیں، اور جب ہم آپ کو دہشت گرد یا باغی کہیں تو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے آپ کے حامیوں کو، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ تو بغض میں جو ہے وہ جل رہے ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو مجاہدین ہے اس کا تو کام کیا ہوتا ہے؟ مظلوموں کی مدد کرنا نا، تو ان کو غزہ کے مظلوم نظر نہیں آتے؟ اس سے پہلے بھی 2 سال ہو گئے ہیں حملے ہوتے ہوئے، اور وہ بیچارے پکار رہے ہیں کہ کوئی آئے ہماری مدد کو۔ تو تمام تر اسلامی مزاحمتی محاذ ہے اس میں، یہاں تک کہ ناظرین عیسائی تک لبنان کے وہ اس جہاد میں شامل ہوئے ہیں۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، حزب اللہ کی سربراہی کے اندر جو ایک ونگ ان کا پورا ایک ان کی کمانڈ ہے، اس نے حملوں میں حصہ لیا ہے اور حفاظت کی ہے، اس نے مساجد کی، چرچوں کی، اور وہ جو پوری یونٹ ہے ناظرین اس نے اس جہاد میں حصہ لیا، لیکن غیرت نہیں آئی۔ تو اسلام کے نام کا لبادہ اوڑھے ہوئے ڈرامے بازیاں کر کے اسلام کو بدنام کرنے والے داعشی اور القاعدہ کے دہشت گردوں کو نہیں آئی۔ انہوں نے اپنے آپ کو ڈکلیئر کر لیا کہ ہم جو ہے وہ سرٹیفائیڈ، اور ہم انہی کے پروردہ ہیں، انہی کے اشاروں کے اوپر ناچنے والی کٹ پتلیاں ہیں جو اس وقت ہم پرفارم کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ امریکہ نے آج ایک بڑا بیان دیا ہے، جولانی کے اوپر $10 ملین کا انعام کہ جی یہ داعش کا دہشت گرد، اور سرٹیفائیڈ ہے کہ وہ القاعدہ کے ساتھ اس کا کمانڈر رہا، داعش کا کمانڈر رہا، سلوٹر کرتا رہا۔ اور اب ناظرین امریکہ نے کہا ہے کہ ہم تحریر الشام کو اور اس کے تمام تر دہشت گردوں کی لسٹ سے فارغ کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے اچھے بچے بن کر ہمارے اشاروں پہ چلتے ہوئے یہ اہم کارنامہ انجام دے دیا ہے۔ بشار الاسد کی حکومت نہیں بلکہ ناظرین یہاں پہ شام کے اندر انہوں نے جو راستہ دیا ہے اس کو، اسرائیل کو، جو انہوں نے شام کے اندر تمام تر پلاننگ کے تحت داخل ہو کے یہ اہم ترین کارنامہ سر انجام دیا۔ اور ناظرین میرے خیال میں ایران نے ایک حکمت عملی کے تحت بھی پیچھے ہٹنا مناسب سمجھا تاکہ لوگ ان کا چہرہ دیکھ لیں کہ یہ اصل میں کیا ہیں۔ جن کے ذہنوں کے اندر کچھ غلط فہمیاں ہیں وہ اپنی غلط فہمیاں نکال لیں کہ ایکچولی یہ کیا ہیں۔ ناظرین اس وقت شام تباہ و برباد ہو چکا ہے، اس کی عسکری پاور جو ہے، یاد رکھیے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان جو ہے وہ اپنا گھوڑا اور اپنی تلوار کو ہمیشہ تیز رکھتا ہے، یعنی جو اس کی سواری ہوتی ہے اور اس کے پاس جو اس کی ویپنری ہوتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو ان کے گھر کے اندر کون کون سی چیزیں موجود تھیں؟ اس میں جو سب سے اہم ترین چیز تھی ان کے ویپنز تھے، جس میں جو تلوار تھی ان کا نیزہ تھا، ان کے تیر کمان جو ہیں وہ مکمل طور پہ تیار اور ایکٹیو، اس میں کوئی زنگ نہیں لگا ہوا تھا بلکہ وہ روزانہ کی بنیاد پہ اس کی مشقیں ہوتی تھی، سارا کچھ۔ تو اب سارے کا سارا کچھ تو جو ہے وہ اسرائیل نے برباد کر دیا۔ اب اس لیول پہ پہنچنے کے لیے کم از کم 1 دہائی چاہیے شام کو ناظرین۔ جس طرح کے حالات پیدا ہوئے ہیں، ایک بہت خون ریز جنگ ناظرین، وہی آخری زمانے والی جس کی پریڈکشن احادیث مبارکہ کے اندر ہے وہ ہوگی، اور پھر آپ دیکھیے گا کہ معاملات جو ہے وہ پتہ نہیں ہماری زندگیوں کے اندر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن وقت بہت قریب پہنچ چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔